हाय, दिस इज़ तस्कीन खान एट BBC इन लंदन। ये हेड क्वार्टर है BBC का। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वाओ टीवी, जो खुदाम के फजल से आपकी इंडिपेंडेंट वॉइस है, उसको सब्सक्राइब करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। गॉड ब्लेस। हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान, आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम। और आप देख रहे हैं वाओ टीवी, जो खुदाम के फजल से आपकी इंडिपेंडेंट वॉइस है। हमारा एक पेज है ऑफिशियल, तस्कीन खान ऑफिशियल। और वाओ टीवी जो है वो आपके लिए यूट्यूब पे सहूलत मौजूद है कि आप इसके ज़रिए कमेंट्स करते हैं। हम अपने दिल की आवाज़ जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं, और जितने भी कौम के मसले मसाइल हैं उसके ऊपर तबसरा करते हैं। और ये खुदाम के फजल से इंडिपेंडेंट वॉइस है। गुज़श्ता कुछ सालों से, ख़ास तौर पे जब से इमरान खान इक़्तिदार में आए या इक़्तिदार में आने से पहले, मुझ जैसे बहुत से लोगों ने उनसे उम्मीदें लगाईं। और ये दिल में आया कि पाकिस्तान के जो मिनॉरिटीज़ हैं, रिलीजियस मिनॉरिटीज़, मजहबी अक़लीतें, उनके मसाइल ये शख्स हल करेगा। क्योंकि उनसे पहले अगर देखें तो नवाज शरीफ, और उनसे पहले देखें तो आसफ ज़रदारी, फिर उससे पहले बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ, और उनसे पहले थोड़ा सा और पीछे जाएं या इन बिटवीन देख लें तो परवेज़ मुशर्रफ साहब, और बहुत पीछे जाने की अब क्या ज़रूरत है। हर दौर में उम्मीद तो लगाई गई होगी और लगाई जाती रही है कि कौन ऐसा शख्स आएगा जो पाकिस्तानी मिनॉरिटीज़ को उनके हकूक़ दिलाएगा। मुशर्रफ साहब के लिए पाकिस्तानी मसीहों के दिल में बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर रहा है, और उनका दौर भी ऐसा था कि उसमें ऐसा कभी कोई मजालम ऐसा नहीं हुए, लेकिन जो कि जरदारी और शरीफ अदवार में होते रहे हैं। ऑनेस्टली बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक दफ़ा एक बात की थी किसी फंक्शन में या किसी प्रोग्राम में। उन्होंने कहा था कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपनी ज़िंदगी में किसी मसीही को या किसी अक़लीती रुकन को वज़ीर-ए-आज़म देखना चाहता हूँ पाकिस्तान का। लेकिन कैसे देखना चाहता हूँ, इसके लिए मैं क्या करूँगा, कोई ऐसी लेजिस्लेशन है? क्योंकि अक़लीतें तो पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म या सदर नहीं बन सकती, तो कैसे बनाएंगे? इस पर उन्होंने कोई बात नहीं, सिर्फ ख्वाहिश का इजहार किया। लेकिन फिर भी उनके लिए इस बात पे दिल से इज़्ज़त। लेकिन असफ अली ज़रदारी को देख लें या नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ को देख लें, इनके अदवार में बड़ी बड़ी ज़्यादतियाँ हुई हैं पाकिस्तानी मसीहों के साथ, अक़लीतों के साथ। और एक लंबी, आपको पता है कि बस्तियाँ भी जलाई गई, इंडिविजुअल्स को कत्ल भी किया गया ब्लास्फेमी के नाम के ऊपर, दहशतगर्दी के वाक़यात भी हुए। लेकिन अक़लीतों की तरक्की के लिए ना कभी कोई स्कूल वापस किए गए, ना कभी उनके लिए कोई खुसूसी पैकेज बनाए गए, ना उनकी पार्लियामेंट के अंदर मौसर नुमाइंदगी या उनकी बराह रास्त नुमाइंदगी के लिए इक़दाम किए गए, कुछ भी नहीं किया गया। तो इसलिए मुशर्रफ साहब के जाने के बाद जो उम्मीदें जरदारी साहब से थी या नवाज शरीफ साहब थे वो पूरी नहीं हुई, तो फिर ऑटोमेटिकली लोग आने वाले शख्स से उम्मीदें लगा लेते हैं। आने वाला शख्स कौन था? इमरान खान। उससे भी हमने उम्मीदें लगा ली। और लेकिन उनके दौर में भी हमने देखा कि ज़्यादतियाँ होती रहीं। जैसे अर्जुन राजा केस है, या बहुत से ऐसे केसेस हैं कि कमसन बच्चियों को अगवा किया जाता है, और बहुत सी बच्चियों को अगवा किया गया खान साहब के दौर में, पौने 4 साल दौर में। और जबरी शादियाँ, कमसन उम्र में उनको अगवा कर लिया जाना, फोर्स कन्वर्जन के वाक़यात, फोर्स जो मैरिजेज़ हैं उनके वाक़यात, और फिर कानून ना बनने दिया जाना कि फ़ोर्स कन्वर्जन या फोर्स मैरिजेज़ जो हैं, कम उम्री की शादियाँ रुकें। लेकिन इसके बावजूद कुछ चीज़ें अच्छी भी हुई, जैसे आसिया बीबी को रहाई मिल गई, कुछ मिशनरी अदारे जो हैं वो वापस मिल गए। इसराइल नोएल खोखर साहब को यूक्रेन के अंदर पाकिस्तान का सफ़ीर लगा दिया गया। फिर जहानाबाद के जो दहशतगर्दी के वाक़या में 40 से ज़्यादा लोग असीरान थे, पकड़े हुए थे, उनको रहाई मिल गई, बेल मिल गई। कुछ चीज़ें हुई, लेकिन अभी भी कोई ऐसी लेजिस्लेशन नहीं हुई खान साहब के दौर में कि जो अक़लीतें कह सकें कि उनको रिलीफ मिला सियासी लिहाज से, या कोई जैसे मगरिब की तर्ज पे कोई ऐसा फार्मूला दिया गया है कि बराह रास्त नुमाइंदे हैं अक़लीतों के, वो जनरल सीटों के ऊपर जीत के आएँ। खान साहब के दौर में भी ऐसा कुछ नहीं हुआ। ठीक है जी। किस्सा मुख्तलिफ ये है कि कुछ लोग कहते हैं कि जी आप खान साहब की हिमायत करते हैं। खान साहब के साथ कोई ज़ाती ताल्लुकात नहीं है। मैं ज़िंदगी में उनसे सिर्फ एक दफ़ा लंदन में एक प्रोग्राम में मिला था। शहजाद रॉय जो पाकिस्तान का मशहूर सिंगर है,
ان کا ایک چیریٹی ایونٹ تھا تو میں کور کرنے کے لیے گیا ہوا تھا، اور وہاں پہ پھر خان صاحب سے ملاقات ہوئی مختصر، لیکن وہ بھی ایسی ملاقات تو نہیں کہ وہ تو نہیں مجھے جانتے، میں نے تو ایسے شوق سے ایک کرکٹنگ ہیرو کے طور پہ ان کے ساتھ ہلکی سی ملاقات ہوئی، ہاتھ میں لایا، پکچر لی اور خیر سگالی کا پیغام دیا، تو ایسے ہلکا پھلکا جیسے ایک ہوتے فارمیلٹی. تو اس کے بعد بھی صحافت میں رہا ہوں خدا کے فضل سے، لیکن کبھی بھی ان کے ساتھ کوئی تعلقات نہیں رہے، اور نہ کوئی ذاتی کوئی فائدہ ہے، نہ کوئی ان سے کوئی ذاتی کوئی ہم نے کوئی پولیٹیکل گینز کرنے ہیں. ان کی حمایت صرف یہ اس وجہ سے کی ہے یا کر رہا ہوں یا میرے جیسے لوگ کر رہے ہیں کہ اقلیتوں کو کوئی فائدہ ہو جائے، جو فائدہ شریف اور زرداری ادوار میں نہیں ہوا. اگر وہ لوگ ہمارے کام کر دیتے ہم ان کے فین بن جاتے ہیں، ان کے لیے بڑی ہم کھل کے سپورٹ کرتے. خان صاحب کے لیے بھی اس لیے ہم کھل کے بات کر رہے ہیں کہ ابھی تک امید ہے کہ یہ اقتدار میں پراپرلی آ کے ہماری بات سنیں گے، جو ہمارے مسئلے مسائل ہیں اس کے بات کریں گے. ایک چانس ہے، ایک امید ہے. اگر خدا نخواستہ نہیں کرتے پھر ہم کسی اور شخص سے امید لگا لیں گے، اور دعا گو ہوں گے کہ کوئی تو ایسا شخص آئے گا جو ہماری آواز بنے یا حمایت کرے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک سمپل سی بات ہے. ورنہ کسی کے ساتھ، نہ زرداری صاحب کے ساتھ، مشرف صاحب کے ساتھ بڑی ملاقاتیں رہی ہیں. انہوں نے ہماری یہاں لندن میں حمایت کا اعلان بھی کیا، بڑا کچھ کیا، لیکن تب تک وہ پاور سے جا چکے تھے. ٹھیک ہے، پھر شریف برادران کے ساتھ بھی ان کو بھی دیکھا، ان کے ادوار کو بھی دیکھا، کوئی ہمارے کام نہیں ہوئے. خان صاحب کے دور میں بھی اتنے کام نہیں ہوئے، لیکن ابھی چونکہ امید ہے کہ وہ دوبارہ پاور میں آ سکتے ہیں، اس لیے ہم امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ ہمارے کام کریں گے. کرکٹنگ ہیرو تھے بہت سے لوگوں کے میرے سمیت، لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ ہمارے کوئی پولیٹیکل ہیرو بھی ہیں. ایک امید ہے، اس لیے آپ جب بات کرتے ہیں تو بہت صبر کے ساتھ بات کیا کریں. اگر میں آفیشیل پیج کے اوپر یا یوٹیوب چینل کے اوپر ان کی حمایت میں بات کرتا ہوں تو ایک امید لے کے بات کرتا ہوں، اس سے کوئی ذاتی رشتہ داری نہیں ہے. کبھی کوئی اتنی کوئی خاص لمبی چوڑی ملاقاتیں نہیں ہوئیں، نہ کوئی ہم نے صرف فائدہ لینا ہے. ہاں، فائدہ اگر لینا ہے تو اپنی صرف قوم کے لیے لینا ہے کہ ان کے کام ہوں، ان کے حقوق مل جائیں. تو یہ بات پلیز ذہن میں رکھا کریں. آپ لوگوں نے پاکستان یا پاکستان سے باہر رہتے ہوئے ایک لکیر کھینچ دی ہے، اور بدتمیزی کی حد تک لوگ چلے جاتے ہیں. کمنٹس جب کرتے ہیں تو اخلاقیت بھول جاتے ہیں. اگر آپ شریف برادران کی حمایت کریں تو پی ٹی آئی والے چڑھ دوڑتے ہیں، پی ٹی آئی کے حق میں بات کریں تو نون لیگ یا زرداری کے جو لوگ ہیں وہ برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں، تمیز کا دامن بھول جاتے ہیں. اوپینین کی قدر کرنا سیکھیں. اس کے اوپر ایک الگ بات بھی کی جا سکتی ہے. آپ کے اندر انٹالرنس ہے، عدم برداشت ہے، اور اس کی وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. ایک تو پولیٹیکل ٹریننگ نہیں ہے، اور جو معاشرہ جو ہے وہ گرم خونہ میں بنا ہوا ہے، کچھ حالات کے مسئلے بھی ہو سکتے ہیں، کچھ بھی وجہ ہو سکتی ہے. لیکن اپنے آپ اندر صبر پیدا کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ کوئی کسی کی کیوں حمایت کر رہا ہے. آپ اگر کسی کی حمایت کر رہے ہیں تو آپ لاجک کے ساتھ، عزت کے ساتھ کمنٹس کریں، ویڈیوز بنائیں، کچھ بھی کریں، لیکن آپ اپنا ویو پوائنٹ عزت کے ساتھ شیئر کریں کہ میں کسی کی کیوں حمایت کر رہا ہوں، کیا فائدہ ہو سکتا ہے، وہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں. لاجک اور انفارمیشن کے ساتھ بات کریں. کسی کی پگڑی نہ اچھالیں اور بدتمیزی نہ کریں پلیز، کیونکہ خاندانی لوگ بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، بچیاں بھی پڑھ رہی ہوتی ہیں، بچے بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ ان کو اس طرح کا اگریشن دینا چاہتے ہیں، بدتمیزی سکھانا چاہتے ہیں، تو پلیز خدا را اس پریکٹس کو بند کریں بڑے صبر تحمل کے ساتھ. جس طرح میں نے اپنی بات کرنے کی کوشش کی ہے، آپ بھی اپنی بات کرنے کی کوشش کریں اور منطق دیں، عزت دیں ایک دوسرے کو، اوپینین کو، ایک دوسرے کی اوپینین کو برداشت کرنا سیکھیں. تو بہت شکریہ اس پیغام کو دیکھنے کا. آئی ہوپ کہ تھوڑی سی وہ ایئر کلیئر کرنے کی کوشش کی ہے. اگر اس پیغام کو آپ مثبت طور پہ لیں گے تو آئی بی ریئلی گریٹفل. اگر نہیں لیں گے تو پھر دعا کو ہوں کہ آپ اس کو لیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں، اور واؤ ٹی وی کو جو خدا کے فضل سے آپ کی اپنی وائس ہے، انڈیپینڈنٹ وائس ہے، اس کو سبسکرائب کریں، اور تاکہ کوئی بھی جو نئی ویڈیو آتی ہے آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گا اگر آپ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں گے. تو نئے سبسکرائبرس کا بے حد شکریہ. تھینکس فار یور ٹائم. گاڈ بلیس یو.